عنوان تسلسل ہے جو آپ کی عدالت میں شائع ہو رہا ہے اور آپ کی بات کی خواہش کے یہ عنوانات ہیں: فروزلینڈ حیدر بیگ پر انتقال، گردش رنگ چمن کا انتخابی جائزہ. یہ آخر دور کے فروزلینڈ کے آخر دور کا ناول ہے، گردش رنگ چمن. اور اس میں پوری تہذیبی اقدار، نظام، ان کا جو شکست و ریخت ہے اور تصوف کے معاملات بھی ہیں. تو بہرحال یہ ناول پڑھنے لکھتا ہے. پروفیسر ملک صاحب نے اس پہ نقل و نظر فرمایا. آپ کی ایک تصنیف کا عنوان اردو کا سیکولر کردار ہے. ایک اور تصنیف کا عنوان جموں کشمیر میں اردو ماضی، حال اور مستقبل ہے. اور متعدد آپ کے مقالات کے مجموعے شائع ہوئے ہیں. تو آپ کے علم و فضل سے اردو دنیا عرصے سے مستفید ہوتی ہے. ہمیں یقین ہے کہ اس محاضرے سے شرکا کو بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اور آپ کا عنوان اس لحاظ سے یہ ایک مخصوص خطے یعنی جموں کشمیر میں اردو کی کیا صورتحال ہے، اس کے فروغ میں وہاں کے ڈوگرا نوجوانوں کا کیا کردار رہا، اور کشمیریوں نے اپنی مزید اور کشمیری کے باوجود اردو کو کیسے قبول اور استعمال کیا. یہ ایک بہت لسانی اور تحریری تاریخ کا اہم باب ہے. پروفیسر شاہ ملک اپنے علم و فضل سے ہم کو فیضیاب کریں گے اور اس موضوع کا احاطہ فرمائیں گے. پروفیسر ملک صاحب برائے کرام شکریہ پروفیسر صاحب. سب سے پہلے میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے آج مجھے دعوت دی ریفریشر کورس کے شرکا سے بات چیت کرنے کا. اور اس طرح کے کورسز علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کافی عرصے سے منعقد کروا رہی ہے، جس کے لیے میں کوآرڈینیٹر صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں. میں نے جو ٹاپک چنا ہے یقیناً وہ ایک نیا ٹاپک ان شرکا کے لیے ہے جو ہندوستان کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں. اور اس بحث سے یا اس گفتگو سے یقیناً ہندوستان کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے اساتذہ کو جموں و کشمیر کے اگر آپ لوگ اپنی مائکس بند کریں تو میں شروع کر لوں، ورنہ پھر میں رہنے دوں. سر جی مائک جو کہ پھر آدمی کا وہ تسلسل ٹوٹ جاتا ہے، بول نہیں پاتا ہے آدمی. میری آواز آ رہی ہے؟ جی سر آ رہی ہے. تو میں بتا یہ رہا تھا کہ ہمارے جموں و کشمیر کے جو اساتذہ ہیں ان کو تو معلوم ہی ہے کہ جموں و کشمیر میں اردو کی کیا صورتحال
थी और यूजीसी यार आप माइक म्यूट कर दीजिए। सर मैं लेक्चर नहीं दे सकता हूं, आप बंद कर दीजिए। आवाज आ रही हो है? गया सर, अब स्टार्ट हो गया। तो मैं क्या ये रहा था कि रियासत जम्मू व कश्मीर उर्दू के लिहाज से इसलिए भी अहम रियासत है क्योंकि पूरे मुल्क में रियासत जम्मू व कश्मीर एक ऐसी रियासत थी 2019 तक कि जिसकी पहली और आखिरी सरकारी जबान तकरीबन 150 साल तक उर्दू रही। और इसको सरकारी जबान का दर्जा देने वाले कोई मुसलमान हुक्मरान नहीं थे, बल्कि सरकारी तौर पर इस जबान को इब्तदा में और इस जबान के अदब को इब्तदा में जिस तरह से डोगरा हुक्मरानों ने फ़रोग दिया, उनका वो हिस्सा या उनकी वो कंट्रीब्यूशंस तारीख में सुनहरे अल्फाज से लिखे जाने के काबिल है। पहले मैं थोड़ी सी बात जम्मू व कश्मीर के जोग्राफिया के हवाले से करूंगा। आप सबको मालूम है कि जम्मू व कश्मीर अपनी खूबसूरती की वजह से यहाँ के बुलंद व बाला पहाड़ों, नदियों, सरसब्ज वादियों, झीलों, मैदानों, खेतों और इस तरह के कुदरती जंगलात और इस तरह के कुदरती मनाजिर से माला माल इलाका है। इसकी दिलफरेब वादियों में दुनिया भर से कदीम ज़माने से ही न सिर्फ मुल्क से सियाहत का शौक रखने वाले सियाह तशरीफ लाते हैं, बल्कि बैरून मुल्क के बहुत सारे सियाह भी जम्मू व कश्मीर की दिलफरेब वादियों से लुत्फ अंदोज होने के लिए यहाँ आते हैं। और ये सिलसिला सदियों से जारी व सारी है। यहाँ की जो कदीम रियासत थी हमारी, जो 1947 ईस्वी से पहले एक रियासत थी, वो रियासत ही नहीं थी बल्कि पूरा एक मुल्क था जिसकी बाग दौड़ जो थी वो डोगरा हुक्मरानों के हाथ में थी। और इसकी सरहदें जो थी वो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान, पाकिस्तान का वो हिस्सा कि जो मकबूजा कश्मीर का के नाम से कहलाया जाता है, पाक ऑक्युपाइड कश्मीर, वहाँ से लेकर रावलपिंडी तक इसकी सरहदें थी जम्मू व कश्मीर की। 47 ईस्वी तक यहाँ 4 महाराजाओं ने हुकूमत की। महाराजा गुलाब सिंह, महाराजा रणबीर सिंह, महाराजा प्रताप सिंह और महाराजा हरि सिंह। आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि अंग्रेजों से
महाराजा गुलाब सिंह ने ये रियासत खरीदी। कुछ लोग बताते हैं कि ये रियासत जो है वो 65 लाख रुपए में खरीदी गई, और बाज लोग जो है वो ये कहते हैं कि 77 लैक्स में ये रियासत खरीदी गई। और एक अमृतसर में एक बाईनामा हुआ, उसी बाईनामे की रौ से तहत ये रियासत अंग्रेजों से खरीदी गई। और 1846 ईस्वी में इस रियासत में पहली दफा डोगरा हुकूमत कायम हुई। अली इमरान आपका ब्रेक ऑफ कर दीजिए। पहली डोगरा हुकूमत कायम होने के बाद यहां महाराजा गुलाब सिंह पहला हुक्मरान बन जाता है डोगरा हुकूमत का। जब महाराजा गुलाब सिंह ने रियासत की बागडोर संभाली तो यहां की सरकारी जबान फारसी थी। इससे पहले सिखों का राज था यहां पर, अफगानों का राज था यहां पर। उर्दू जबान अगरचे के मुल्क के दूसरे इलाकों में उस वक़्त तक अपनी जड़ें मजबूत कर चुकी थी। बल्कि यार या तो बंद करो या मैं अपना लेक्चर बंद कर दूंगा। आई डोंट वांट टू गिव दिस लेक्चर। ये किनका है भाई? भाई अगर किसी के पास अली इमाम का ये नहीं, लोगों को नहीं पता क्या लेक्चर होता है। ऑफ कर ऑन कर लेते हैं भाई। ये अली इमरान कौन है यार? अली इमरान एहतियात करना चाहिए ना। अगर किसी ने लेक्चर नहीं सुनना है वो लेफ्ट कर जाएं, छोड़ दीजिए। सर कर लिया आप कंटिन्यू कीजिए सर। तो महाराजा गुलाब सिंह ने यहां पहली हुकूमत बनाई 1846 ईस्वी में। पहला हुक्मरान डोगरा हुक्मरान। उससे पहले उर्दू जबान जो थी रियासत जम्मू और कश्मीर में दाखिल नहीं हो सकी थी। उससे पहले मुल्क में उर्दू का काफी रवाज था और कुछ सयाह कश्मीर आते थे, वो इस जबान में गुफ्तगू करते थे, लेकिन कश्मीरियों को उनकी जबान के बारे में कोई भी पता नहीं था कि वो क्या बोल रहे हैं और किस जबान में बोल रहे हैं। मुल्क के दूसरे हिस्सों में उर्दू जो थी राब्ते की जबान बन चुकी थी और इसने सरकारी जबान का दर्जा भी पा लिया था। लेकिन जम्मू और कश्मीर में ये जबान बहुत देर में दाखिल हुई और वो भी डोगरा हुक्मरानों के दौर में। महाराजा गुलाब सिंह का जमाना जो था 1846 से लेकर 1856 तक का रहा। उन्हें क्योंकि अपनी रियासत को मुस्तहकम करना था, माशी तौर पर, माली तौर पर, इक्तिसादी तौर पर और तालीमी तौर पर, चुनाचे उन्होंने मुगलिया दरबार के साथ राब्ते करने शुरू किए। और ये दिल्ली दरबार भी था और लाहौर का दरबार भी था।
ان دو درباروں کے ساتھ مہاراجا نے رابطے شروع کیے اپنی ریاست کو اقتصادی طور پر مستحکم کرنے کے لیے، اور اس سلسلے میں کچھ لوگ جو تھے وہ داخل ہو جاتے ہیں، لیکن مہاراجا کو زبانوں سے، ادب سے اس قدر دلچسپی نہیں تھی۔ لیکن ایک بات تھی کہ اس زمانے میں کچھ موسیقی کے پروگرام منعقد ہوئے جہاں موسیقاروں نے اردو غزلوں کو، اردو قوالیوں کو پیش کرنا شروع کر دیا۔ گویا ان موسیقاروں کے ذریعے سے اردو جموں میں داخل ہوئی۔ میں نے چونکہ آپ کو بتایا کہ وہ چونکہ علم و ادب کے زیادہ شیدائی نہیں تھے اور ابھی ابھی وہ اپنی حکومت قائم کر چکے تھے، اس لیے انہیں بہت سارے امور دیکھتے تھے، لیکن یہ کام جو ان سے نہیں ہو سکا تھا اسے بعد میں 1856 عیسوی کے بعد مہاراجا رنبیر سنگھ نے انجام دیا، اور مہاراجا رنبیر سنگھ کو اردو کے حوالے سے یہ امتیاز حاصل ہے کہ انہوں نے نہ صرف اردو زبان کے فروغ کے لیے دلچسپی لی بلکہ عملی طور پر بھی انہوں نے بہت سارے اقدامات اٹھائے۔ وہ اپنے والد کے یعنی گلاب سنگھ کے عہد میں وزیر بھی تھے اور انہیں مختلف محکموں کا تجربہ بھی حاصل تھا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ علم و ادب کے شیدائی تھے۔ مہاراجا کا سب سے بڑا کام یہ تھا کہ انہوں نے زبانوں کے فروغ کے لیے 1862 عیسوی میں ایک سبھا بنائی، ایک انجمن بنائی، جس کا نام انہوں نے ودیا بلاس سبھا رکھا، اور جس کی ہفتہ وار میٹنگیں ہونے لگی، اور اسی نام سے انہوں نے ودیا بلاس نام کا اخبار بھی شائع کرنا شروع کیا، جس میں ودیا بلاس سبھا کی ہفتہ وار کارروائیوں کی رپورٹیں شائع ہوتی تھی، اور یہ رپورٹیں اردو اور دیوناگری دونوں رسم الخط میں شائع ہوتی تھی۔ اردو زبان کا پہلا سرکاری اخبار ودیا بلاس اخبار کو ہی کہا جاتا ہے جموں و کشمیر میں۔ غیر سرکاری طور پر اگرچہ کہ صحافت کا آغاز بہت بعد میں ہوا 1923-24 میں، لیکن سرکاری طور پر ودیا بلاس وہ اخبار تھا کہ جہاں سے اردو جرنلزم کا آغاز ہوتا ہے۔ اس اخبار کی سب سے بڑی بات جو تھی کہ اس کا جو اداریہ تھا وہ بھی اردو زبان میں تحریر کیا جاتا تھا، اور سب سے بڑی بات کہ اداریہ بھی اردو کے ادبی کاموں سے متعلق ہوتا تھا، اور ایڈیٹر کھل کر اس میں اپنا اظہار خیال کرتا تھا۔ مہاراجا رنبیر سنگھ اپنی عوام کو علم کے زیور سے بھی آراستہ کرنا چاہتے تھے، اور چونکہ میں نے پہلے کہا کہ وہ روشن خیال مہاراجا تھے، اس لیے انہوں نے ملک کے
मुख्तलिफ हिस्सों से उर्दू के दानिश्वरों को बुलाया, उर्दू के शायरों को बुलाया और उर्दू के नाकदीन को बुलाकर न सिर्फ अपने दरबार से वाबस्ता किया बल्कि एक मखसूस रकम भी बतौर एजाजिया उनको देते रहे। महाराजा रणबीर सिंह ने चाय की काश्त को फरोग देने के लिए अपने एक वजीर को काबुल और बुखारा का दौरा करवाया कि वहां जाए और वहां इन तमाम हालात का जायजा लें कि किस तरह से चाय की काश्त को फरोग हासिल हो सकता है। चुनाचे वापस आकर उन्होंने जो रिपोर्ट लिखी और जो सफ़रनामा तहरीर किया उसे उर्दू नसर की इब्तदाई तहरीरें भी करार दिया जाता है। उन्हीं से रियासत जम्मू और कश्मीर में इब्तदाई नसर के नमूने झलकते हैं, मिलते हैं। और ये सारा जो उनका काम किया हुआ, एक तो हमारे स्टेट का रियासत का जो म्यूज़ियम है उसमें महफूज है, दूसरा ब्रिटिश लाइब्रेरी में भी ये तमाम चीज़ें आपको दस्तयाब हो सकती हैं। एक और बात जो महाराजा रणबीर सिंह ने की कि सर सैयद अहमद खान की तरफ से वो अपने कौम के, अपने हिंदू बरादरी के तालिब इल्मों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करना चाहता था और जिसके लिए उन्होंने पाठशालाएं बनाई, खासकर ब्राह्मण बच्चों के लिए उसमें मुफ्त तालीम का बंदोबस्त भी किया। और जम्मू के गिरदो नवा में मुतअद्दिद मंदिरों की तामीर भी करवाई। और जम्मू को अगर मंदिरों का शहर कहा जाता है तो ये उस जमाने में किए हुए काम की वजह से ही कहा जाता है। एक और बात जो महाराजा ने अदब के हवाले से की, रणबीर सिंह ने अदब के हवाले से की, वो ये था कि एक बहुत बड़ा छापा खाना कायम किया किताबों को ट्रांसलेट करने का। और इस छापे खाने का जिक्र प्रोफेसर कमर रईस ने अपनी किताब उर्दू तर्जमा रवायत और फ़न है शायद, उसमें तफसील के साथ किया है। यहाँ हिंदी, संस्कृत, डोगरी इन किताबों को ट्रांसलेट किया जाने लगा। और उर्दू तर्जमा निगारी की जब भी बात की जाती है तो महाराजा का बनाया हुआ ये तर्जमे का जो स्कूल था और जो तर्जमा निगार इससे वाबस्ता थे उनका जिक्र जरूर आता है। बिदिया बलास सबा और बिदिया बलास अखबार के बाद ये उनका दूसरा कारनामा था। और मुतअद्दिद किताबें जो हैं उर्दू में ट्रांसलेट हुई और इस तरह से उर्दू की बड़ी किताबों का एक बड़ा ज़ख़ीरा जम्मू और कश्मीर में। लेकिन ये सरगर्मियां सिर्फ महदूद थी, जम्मू तक थी। मैं आपको बता दूंगा कश्मीर में कब गई है। तो जम्मू एक उर्दू का गढ़ बनकर उभर रहा था महाराजा रणबीर सिंह के ज़माने में ही। और जब कुछ दानिश्वरों को उन्होंने
برطانوی ہند کے معیار کے مطابق سلیبس بنانے کے لیے یہاں دعوت دی تو بہت سارا سلیبس سکولوں اور کالجوں میں وہی پڑھایا جانے لگا کہ جو ہندوستان کے دوسرے حصوں میں پڑھایا جاتا تھا. دوسری بات جو مہاراجا رنبیر سنگھ کے حوالے سے کہی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ مہاراجا اپنے دربار میں بھی وہی جاؤ جلال دبدبا پیدا کرنا چاہتا تھا کہ جو دبدبا مغلیہ دربار میں ہوتا تھا، اور اس روایت کو مزید آگے بڑھانے کے لیے انہوں نے ہندوستان کے مختلف علاقوں سے نقیبوں کو دعوت دی. اور ظاہر ہے کہ جب کوئی خاندان یا جب کوئی فرد کسی جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جاتا ہے وہ صرف اپنے آپ کو ہی نہیں لاتا ہے بلکہ اپنے خاندان کو لاتا ہے، اپنے بچوں کو لاتا ہے، اور اس سب کے ساتھ ان کی ایک زبان بھی ہوتی ہے، ان کی ایک تہذیب بھی ہوتی ہے، ان کے اپنے رسم و رواج بھی ہوتے ہیں. چنانچہ وہ جو تہذیب لے کر نقیب یہاں پر آئے وہ تہذیب اردو تہذیب تھی. وہ جو زبان یہاں پر لائے وہ زبان اردو زبان تھی. وہ جو رسومات یہاں پہ لائے وہ وہی رسومات تھی جو اردو بولنے والے علاقوں میں ادا کی جاتی تھی. چنانچہ ان نقیبوں نے نہ صرف اردو کو فروغ دیا بلکہ مہاراجا نے اسی طرح سے میلے ٹھیلے منعقد کروانے کا سلسلہ شروع کیا اپنے دربار میں کہ جس طرح سے مغلیہ دور میں ہوتا ہے. اور اسی دور میں ہمارے یہاں مشاعرے کا بھی آغاز ہوتا ہے جو آگے بڑھ کر بہت بڑی مستحکم روایت بن جاتی ہے. مہاراجا رنبیر سنگھ دربار اکبری کی طرح ڈوگرا حکمرانوں کی اردو میں تاریخ بھی مرتب کرنا چاہتے تھے، اور یہ اس وقت انہوں نے فیصلہ لیا جب دربار اکبری ان کے نظروں کے سامنے سے گزری. اور اس سلسلے میں انہوں نے محمد حسین آزاد سے رابطہ قائم کیا اور انہیں مغلیہ دور کے تاریخ لکھنے کی دعوت بھی دی، لیکن محمد حسین آزاد نے اس دعوت کو قبول نہیں کیا. مختصراً اس دور میں اردو غیر سرکاری طور پر کالجوں، سکولوں اور دفاتر میں داخل ہو گئی لیکن سرکاری طور پر نہیں. اور ایک چھاپے کھانے کا بھی یہاں سلسلہ شروع ہوا، ودیا بلاس میں شاعری پڑھنے کا بھی سلسلہ شروع ہوا. کچھ مقامی شعراء جو تھے وہ بھی پیدا ہوئے. لیکن اردو کو سرکاری زبان کا درجہ اسے تیسرے حکمران مہاراجا پرتاپ نے 1889 میں دیا، اور اس فیصلے میں انہوں نے کشمیر کے لیے اردو کو سرکاری زبان کا درجہ نہیں کیا بلکہ جموں کی عدالتوں کی سرکاری زبان انہوں نے قرار دیا. اور اپنے فیصلے میں انہوں نے یہ لکھا کہ کشمیر میں تب
فارسی زبان کو بدلا جائے گا جب وہاں اردو سے جانکاری رکھنے والے لوگ موجود ہوں. لیکن جموں میں چونکہ غیر سرکاری طور پر اردو مہاراجہ رنبیر سنگھ کے دور میں پھیل چکی تھی، اس لیے جموں کی عدالتوں کی زبان جو ہے وہ، اور اس طرح سے پھر ایک ظاہر ہے کہ جب کسی زبان کو سرکار کی سرپرستی حاصل ہوتی ہے تو وہ زبان، اس زبان کو نکھرنے کے زیادہ مواقع ہوتے ہیں. اور اس طرح سے اب جموں و کشمیر کے اسکولوں اور کالجوں میں اردو باضابطہ طور پر پڑھائی جانے لگی اور اساتذہ کا تقرر بھی ہو گیا. مہاراجہ کے دربار میں پرتاپ سنگھ کا میں ذکر کیا ہوں، انہوں نے اپنے پیش رووں کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے انہوں نے بھی اردو کے فروغ میں دلچسپی لی اور مقامی شعراء کو اپنے درباروں کے ساتھ وابستہ کیا، مقامی ادیبوں کو درباروں کے ساتھ وابستہ کیا اور انہیں شاعری پڑھنے کا مالی مدد بھی جو ہے ادیبوں اور شاعروں کی ہونے لگی. 1912 عیسوی میں مہاراجہ کے دور میں ہی تیسرے مہاراجہ کے دور میں ہی ایک بزم یہاں بن جاتی ہے جس کا نام جو ہے وہ بزم سکر رکھا جاتا ہے، اور اس کا سالانہ مشاعرہ جو تھا ہندوستان بھر سے بڑے بڑے شعراء یہاں پر تشریف لاتے تھے اور اپنا کلام سناتے تھے، جن میں جوش، فیض، عارش ملسیانی، جگر مراد آبادی، اس طرح کے شعراء تھے. اور جموں جو تھا اردو کا گڑھ بن چکا تھا اور مشاعروں میں سینکڑوں کی تعداد میں نہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ شرکت کرتے تھے. بعد میں جب اسی بزم کو، اس کے نام کو تبدیل کر کے بزم ادب رکھا گیا تو اس کی سرگرمیاں اب جو ہے 1912 عیسوی کے بعد سرگرمیاں کشمیر میں شروع ہوتی ہیں. کشمیر میں جب یہ سرگرمیاں شروع ہوتی ہیں تو وہاں بھی اس طرح کے مشاعرے منعقد ہونے لگے. اب یہ فیصلہ ہوا کہ سال میں گرمیوں کا سالانہ مشاعرہ جو ہے وہ کشمیر میں ہوا کرے گا اور جو سردیوں کا مشاعرہ ہے وہ جموں میں ہوا کرے گا. تو اس طرح سے دونوں ریجنز میں زبان پھلنے لگی، پھولنے لگی اور عوام میں مقبول ہوتی گئی. اسی دوران بہت سارے لوگ، کشمیری بھی اور جموں بھی، یہاں سے اردو اخبارات نکالنا چاہتے تھے اور بہت سارے لوگوں میں، جن میں پہلا نام محمد دین فوق کا ہے، انہوں نے مہاراجاؤں کے درباروں میں درخواستیں دی کہ اردو کے حالات کا جائزہ لینے کے لیے، اردو کی تخلیقات شائع کرنے کے لیے اور سیاسی اور سماجی خبریں شائع کرنے کے لیے انہیں اخبار نکالنے کی اجازت دی جائے. لیکن ہر مہاراجہ نے ان کی درخواستوں کو قبول نہیں کیا. وجہ یہ تھی کہ مہاراجاؤں کو یہ خطرہ تھا کہ اگر ہمارے خلاف اخباروں نے، ہماری پالیسیز کے خلاف اگر اخباروں نے کچھ لکھا تو عوام میں جو ہے وہ ہمارے خلاف، عوام ہمارے خلاف ہو جائے گی یا عوام ہمیں تنقید کا نشانہ بنائے گی. اور یہ سلسلہ 1924 تک شائع ہوا، جو جاری رہا. 1924 عیسوی میں لالا ملک راج سراف پہلے بھی متعدد بار وہ درخواستیں دے چکے تھے اخبار کے لیے، لیکن متعدد بار
दरख्वास्तें देने के बावजूद उन्हें अखबार निकालने की इजाज़त नहीं दी गई, लेकिन 1923 ईस्वी में महाराजा प्रताप सिंह ने लाला मुल्क राज के करैक्टर की तस्दीक करने के बाद उन्हें इस शर्त के साथ कि ये अखबार हुकूमत की पॉलिसियों के खिलाफ नहीं लिखेगा, उन्हें उर्दू का पहला अखबार निकालने की इजाज़त दी और इस अखबार का नाम था रणबीर। और ये हमारे जम्मू व कश्मीर में उर्दू सहाफ़त का आगाज़ ही उर्दू से होता है और इस अखबार की बहुत बड़ी अदबी खिदमत रही हैं। इसमें मुल्क के नामवर शोरा की शायरी और नसर पारे शाये होते थे, बल्कि मकामी शोरा को और उदबा को भी एक प्लेटफार्म मिल गया और रणबीर की ने उर्दू अदब की जो खिदमत अंजाम दी हैं उनका जिक्र करना इसलिए भी ज़रूरी है कि उस दौर में उर्दू जो हिंदुस्तान की राब्ते की ज़बान थी, रणबीर ने यहाँ के अदीबों और शायरों को भी हिंदुस्तान के दूसरे अदीबों और शायरों से जोड़ दिया, मुतारिफ करवा दिया। और इस अखबार की भी तमाम फाइलें जो हैं वो जम्मू यूनिवर्सिटी की सेंट्रल लाइब्रेरी में मौजूद हैं और वक्तन फ़वक्तन नए रिसर्च स्कॉलर्स, नए महक़क़ीन इनसे इस्तिफ़ादा करते रहते हैं उस ज़माने के अदब के बारे में। उसके बाद यहाँ शख्सी राज को ख़त्म करने के लिए कश्मीर में एक तहरीक चलती है जिसकी सरबराही शेर कश्मीर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला करते हैं। और शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के ज़माने में जब ये तहरीक उरूज पर होती है, इस ज़बान के सरकारी दर्जे को हटाने की बात की जाती है, लेकिन शेख अब्दुल्ला एक शीशा पलाई दीवार की तरह जो है वो खड़े रहे। उन्होंने ज़बान को सरकारी लक़ब से महरूम नहीं होने दिया। मुख्तलिफ शोरा और उदबा यहाँ आते रहे उस तहरीक के दौरान और तहरीक के हक में भी नगमे और नज़में तहरीर करते रहे, जिनको शेख साहब अपने सियासी जलसों में बाज़ाब्ता पढ़ते थे और उनमें ख़ासकर हफीज़ जलंधरी का नाम काफ़ी अहम है। 1900 पहले शेख अब्दुल्ला साहब मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के सरबराह थे और ये तहरीक मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के बैनर के तले चल रही थी, लेकिन बाद में महसूस किया कि ये जमात सिर्फ मुसलमानों की जमात बनकर रह गई है, इसे जम्मू के इलाकों तक भी महदूद करना चाहिए। चुनाचे नेशनल कॉन्फ्रेंस में इसका जो है नाम तब्दील किया गया और एक सेकुलर जमात जो है वो वजूद में आ गई। लेकिन इससे पहले ये मैं बताना चाहूँगा कि रणबीर का मैंने जिक्र किया, तो रणबीर जब शाया हुआ उसके बाद बच्चों के लिए रिसाला शाया हुआ, फिर बहुत सारे पासबान शाया हुआ, यानी जम्मू को उर्दू ज़बान का मरकज़ी गढ़ समझा जाता था। 1947 तक यहाँ एक उर्दू बाज़ार भी कायम था जो 47 के बाद ख़त्म हो गया और वो आज की तारीख में राजेंद्र बाज़ार के नाम से जाना जाता था, जहाँ आपको पूरी उर्दू तहजीब मिलती थी। और यहाँ के बिला लिहाज मज़हब व मिल्लत हिंदू, मुसलमान, सिख उर्दू का मुताला करते थे, उर्दू मजमून से वाकिफ़ थे। आज भी उस ज़माने के जो बुज़ुर्ग जम्मू में मौजूद हैं वो आज के दौर में भी उर्दू अखबारात का ही
مطالعہ کرتے ہیں۔ اور 1944 عیسوی میں جب نیشنل کانفرنس نے اپنا نیا منشور بنایا، نیا آئین بنایا، 1944 عیسوی کے منشور میں ہی اردو کو انہوں نے سرکاری زبان کا درجہ دیا۔ اور پھر 1947 عیسوی کا واقعہ رونما ہوا، ملک 2 حصوں میں تقسیم ہوا، بعض ادیب یہاں فسادات میں مارے گئے اور جو کچھ بچے کھچے تھے وہ پاکستان چلے گئے، جن میں اللہ رکھا ساگر جیسے نامور ادیب شامل ہیں۔ لیکن 1951 کے بعد، آزادی کے بعد بھی باضابطہ طور پر جموں و کشمیر کے پہلے وزیر اعظم شیخ محمد عبداللہ نے اردو کو سرکاری زبان کا درجہ ہی دیا، اور یہ سلسلہ جو تھا تو 5 اگست 2019 تک چلتا رہا۔ شیخ صاحب نے اردو کے حوالے سے بہت زیادہ کام کیا، شعبہ اردو کھولا جموں و کشمیر یونیورسٹی میں، دفاتر میں کام ہوتا رہا، اقبال چیئر کا قیام انہوں نے کشمیر یونیورسٹی میں کیا، اور باضابطہ سرور صاحب کو، وہ ادب شناس بھی تھے اور شعر فہمی سے بھی دلچسپی رکھتے تھے، لیکن ان کو پہلا اقتدار جو تھا کم عرصے کا ملا۔ دوسرے اقتدار میں جو 75 کے بعد انہیں وزیر اعلیٰ کے طور پر ملا، اس کے بعد بھی انہوں نے اردو کی طرف کافی توجہ دی۔ اس سے پہلے بخشی صاحب ریاستی کلچرل اکیڈمی قائم کر کے، جہاں سے شیرازہ نکلنے لگا، جہاں سے ہمارا ادب نکلنے لگا اور اردو کی تقریبات منعقد ہونے لگی، اور اس اکیڈمی کی سرکاری اکیڈمی جو ہے، پھر محکمہ انفارمیشن سے تعمیر نام کا ایک رسالہ شائع کروایا، جس میں ادبا کی شاعری، ادبا کے مضامین شائع ہوتے تھے، اور یہ سلسلہ چلتا رہا۔ لیکن بدقسمتی سے جب یہ سلسلہ شروع ہوا باہر سے یہاں بیوروکریٹس لانے کا، تو ان کی وجہ سے سیکریٹریٹ میں تھوڑا سا دھکا لگا اردو کو۔ اردو جو تھی 1980 کے بعد مختلف سرکاروں کی بے توجہی کا شکار ہو گئی۔ اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پورے ہندوستان کی ریاستوں میں اردو اکیڈمیاں ہیں، لیکن ریاست جموں و کشمیر کی 150 سال کی اردو سرکاری زبان کی اردو اکیڈمی نہیں ہے۔ اور پھر وہ دن آیا کہ جب ریاست 3 حصوں میں تقسیم ہوئی، لداخ کو الگ کر دیا گیا، جموں کو الگ کر دیا گیا، جموں اور کشمیر کو یونین ٹیریٹری بنا گیا، اور یہاں اردو کو سرکاری زبان کے درجے سے محروم کر دیا۔ اب یہاں پر 5 سرکاری زبانیں، آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی، ہندوستان کے کسی بھی علاقے میں، کسی بھی ریاست میں 5 سرکاری زبانیں نہیں ہیں۔ یہاں انگریزی، ہندی، ڈوگری، کشمیری اور اردو 5 سرکاری زبانیں بنا دی گئی، لیکن اس کے باوجود کشمیر میں اردو کے بڑے شاعر، بڑے ادیب لکھ رہے ہیں۔ ادب کے حوالے سے اردو تمام سکولوں میں پڑھائی جا رہی ہے، اردو کے مشاعرے منعقد ہو رہے ہیں، سیمینارز منعقد ہو رہے ہیں، دوسری ادبی سرگرمیاں منعقد ہو رہے ہیں، اور جموں میں بھی اردو سے بہت زیادہ رجحان جو ہے، اگرچہ کہ ان علاقوں میں جہاں ہندو اکثریتی سکول ہے وہاں اردو کا ڈکلائن ہے، اردو جو ہے زوال کی طرف جا رہی ہے، لیکن جو مسلم علاقہ ہے جموں کا، وہاں آج بھی اردو میں ہی خط و کتابت ہوتی ہے، اردو میں ہی کام ہوتا ہے۔ لیکن جموں و کشمیر میں اس کے باوجود کہ اردو سرکاری زبان نہیں رہی، یا اگر ہے تو 5ویں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اردو زبان کی یہاں ابھی
150 साल जरूरत पड़ेगी सरकारी सतह पर। क्यों? क्योंकि महकमा माल, महकमा जंगलात, पुलिस और जो अदालतों का काम है गुज़श्ता 150 साल का, वो तमाम का तमाम उर्दू ज़बान में है, और उसे किसी भी सूरत में किसी दूसरी ज़बान में मुंतकिल कर दें कि अगर उन्होंने कोशिशें की भी लेकिन वो मुंतकिल हो नहीं सका। तो इसलिए मैं रियासत जम्मू और कश्मीर को, बल्कि अब तो यूनियन टेरिटरी अब जम्मू और कश्मीर को, इसलिए खुशकिस्मत रियासत समझता हूं क्योंकि उर्दू अगरचे कि हमारी मादरी ज़बान नहीं थी, उर्दू हमारे यहाँ बाद में आई, लेकिन उर्दू जब 1947 ईस्वी में मजहब और तासुब का शिकार हुई तो हिंदुस्तान में अगर कोई रियासत थी उर्दू को घर देने वाली तो वो रियासत जम्मू और कश्मीर थे। और उर्दू ने अपने उर्दू को रियासत जम्मू और कश्मीर ने अपने हकीकी औलाद की तरह अपने सीने से लगाकर 2019 तक रखा। और जिस ज़बान का इतना अदब हो, जिस ज़बान के इतने बोलने वाले हैं, और जो ज़बान यहाँ की राब्ते की ज़बान है, कश्मीर, जम्मू और लद्दाख के राब्ते की ज़बान है, वो ज़बान मिट नहीं सकती है। लाख कोशिशों के बावजूद भी उसे मिटाया नहीं जा सकता है, क्योंकि उर्दू जो है हर हिंदू, हर मुसलमान और हर सिख की आम जिंदगी में बोली जाने वाली ज़बान है। और जो ज़बानें अवाम की ज़बान पर होती हैं, जिनका फिल्मी सरमाया इतना ज़्यादा मौजूद होता है, ये लाख हिंदी फिल्मों का नाम दे लेकिन वो उर्दू की फिल्में हैं। जो तहजीब पेश की जाती है वो उर्दू की तहजीब है, जो कल्चर पेश किया जाता है, जो डायलॉग पेश किए जाते हैं, मकालमे पेश किए जाते हैं, सब के सब उर्दू के हैं। चुनाचे इस ज़बान का माजी भी रोशन था, हाल भी रोशन है, और मुझे उम्मीद है कि इसके चाहने वालों की वजह से अब तो ये ज़बान दुनिया की तीसरी बड़ी बोलने वाली ज़बान बन गई है। आलमी सतह पर मॉरिशस, मिस्र, बरतानिया, ऐसी ऐसी बस्तियां वजूद में आई हैं कि पूरी दुनिया की राब्ते की ज़बान बनती जा रही है। और जिस ज़बान के इतने चाहने वाले मौजूद हो, उस ज़बान का मुस्तकबिल यकीनन ताबनाक होगा इंशाअल्लाह। खुदा हाफिज। जी, म्यूट है आप लोगों की माइक, अब आप अनम्यूट कर सकते हैं। आवाज किसी की भी नहीं आ रही है। अनम्यूट कर दीजिए अपने अपने माइक्स। कुछ बोलिए, कोई सवाल हो या कोई जानकारी आपको जम्मू और कश्मीर से मुतल्लिक अगर जाननी हो तो आप, ये ऑर्गेनाइजर्स ने सबको म्यूट कर दिया है, वो आप अनम्यूट कर दीजिए, सबको अनम्यूट कर दीजिए। अरे अनम्यूट कर दीजिए सबको। अनम्यूट कर दीजिए सबको। अनम्यूट कर दीजिए सबको, अनम्यूट। दो मिनट।
भाई अनम्यूट कर दीजिए, क्या आपका माइक ही नहीं चलता है? नहीं मेरा यार, क्या लोग, आप लोगों का इंतजाम नहीं होता है, कुछ नहीं होता है। मैं ऐसे लेक्चर नहीं देता हूँ। सर यूजी की तरफ से हम लोग को अनम्यूट कर दिया गया। इसमें हमारी गलती नहीं। अरे जिसकी भी गलती हो, मैं जब लेक्चर दे रहा हूँ आदमी का 20 दफा तो मेरा ज़हन इधर उधर चला गया कि क्या करूँ मैं, क्या बोलूँ। सर बहुत ही जामे लेक्चर सर आपका हो रहा था सर। शुक्रिया बहुत शुक्रिया शानदार सर अनम्यूट कराने का। जी अगर कोई सवाल है तो सवाल पूछिए, जो सर, मैंने सवाल आपको मेरा बताया ये उससे है। मुताबिक। जी जी हेलो सर, सवाल ये है जी बोलिए। कि कश्मीर के लोग जी हर वो लफ्ज जो एस से शुरू होता है जी अंग्रेजी के खास तौर पर उसमें ए हाँ गायब जी। कर देते हैं साउथ में, ऐसा क्यों? ये इसलिए गायब होता है कि मकामी ज़बान में वो अल्फाज वैसे ही बोले जाते हैं और उसी तरह से मकामी ज़बान का जो है वो उस तरह से है। क्योंकि आप सर, देख लीजिए कि जम्मू में जो सिर्फ अंग्रेजी लफ्जों के साथ है या उर्दू लफ्जों के साथ भी? उर्दू लफ्जों के साथ भी, उर्दू लफ्जों के साथ। कुलभूषण बताओ यार, मैं एक मीटिंग में हूँ। सर वह कश्मीर में स्कूल में स्कूल बोलते हैं, स्कूल। हाँ हाँ, और लिखते भी हैं सर। डिप्टी सी हमारा, मैं बाद में फोन करूंगा, मैं लेक्चर में हूँ। जी जी कश्मीर में स्कूल को स्कूल बोलते भी हैं, लिखते भी हैं। हम दोनों तरह से स्कूल भी लिखते हैं, स्कूल भी लिखते हैं, दोनों तरह से, लेकिन ज्यादातर स्कूल राइज है। जो रणबीर अखबार बताया वो सर कब शाया हुआ सर? ये 1923 में इसका पहला एडिशन छाया हुआ। 1923। हाँ थैंक यू सर। जो अखबार था जी वो सर किस सन में शाया हुआ था? 1923 में। ओके सर, शुक्रिया सर। हमारे एक शनासा है प्रोफेसर मुश्ताक अहमद वानी। हाँ जी वो हाँ जी। जो हमारे रिसाले के लिए मज़ामीन भेजते हैं तो उसमें इंग्लिश वर्ड में एस में ए नहीं लिखते हैं, यानी कि अलिफ नहीं लिखते। ये वो चूंकि वो भी कश्मीरी बैकग्राउंड से हैं, इसीलिए जो है वो ऐसा करते हैं। उनकी मादरी ज़बान। देखिए हमारे साथ मसला बहुत ज़्यादा है। आप लोग जो उर्दू के इलाकों से हो, आपके साथ वो मसाइल नहीं है जो हमारे साथ मसाइल जुड़े हुए हैं। हमारे यहाँ एक ज़बान नहीं बोली जाती है। हमारे यहाँ जो मकामी ज़बानें बोली जाती हैं उनकी तादाद इतनी ज़्यादा है कि फिर भी आप शुक्र कर दीजिए कि हम उर्दू बोलते हैं। बिल्कुल सर, कम से कम नहीं तो 40 मकामी ज़बानें यहाँ पर बोली जाती हैं। सर जो डोगरा हुक्मरानों का जिक्र किया, सिर्फ आपने उनको 3 का तज़किरा किया, तो यही लिस्ट यही है या और भी लोग हैं इसमें? देखिए 4 ही हुक्मरान हुए हैं। चौथा सर एक राजा रणजीत सिंह, पहला महाराजा गुलाब सिंह, दूसरा रणबीर सिंह, यस सर, तीसरा प्रताप सिंह, यस सर। और चौथा हरी सिंह। हरी सिंह ने इसलिए बहुत ज्यादा उर्दू का कारनामा अंजाम दिया क्योंकि उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर स्कूलों और कॉलेजों में मुतवातर तौर पर वो जायजा स्कूल ऑफ इंस्पेक्टर तैनात किए, इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स, जो हर 6 महीने के बाद उर्दू की सूरत हाल का जायजा लेते थे और महाराजा को अपनी रिपोर्ट पेश करते थे। सर ये इनका दौरा हुकूमत का 1925 से 2047 तक। सर कश्मीर की खास ज़बान क्या है और इसका रस्म? देखिए 2 मेन ज़बानें हैं। जम्मू में जो है वो डोगरी बोली जाती है। कश्मीर का जितना भी इलाका है वहाँ कश्मीरी बोली जाती है। इसके अलावा यहाँ गोजरी, शीना, डोगरी, पहाड़ी, बल्ती, किश्तवाड़ी, भद्रवाही और सराजी, इस तरह की बोलियां बोली जाती हैं। सर उनका रस्म देखिए बाज का जो डोगरी का रस्मुल खत है
وہ تو آپ کو دیوناگری ہے، لیکن جو کشمیری کا اور جو پہاڑی کا یا گوجری کا رسم الخط ہے وہ ہمارا یہی اردو کا رسم الخط ہے. اردو رسم الخط ہے. جی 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 بہت شکریہ سر، بہت والی بات ہم پہنچائیں آپ. سر میرا ایک سوال یہ ہے کہ آپ نے پہلے کہا کہ وہاں کی زبان جو تھی فارسی تھی، سرکاری زبان تھی. جی میں سمجھا نہیں آپ کا سوال. آپ نے پہلے کہا تھا کہ کشمیر کی جو زبان سرکاری وہ فارسی تھی. جی پھر آپ نے آگے کہا کہ وہاں پر صحافت شروع ہوئی، جی اردو سے شروع ہوئی. اردو سے شروع ہوئی. اردو کو یہاں اردو صحافت شروع ہوئی اردو سے. تو سر اردو سے پہلے کوئی صحافت کے کوئی خط نظر آتے ہیں آپ کو؟ آپ کی آواز مجھے بالکل نہیں آ رہی ہے. مائک تھوڑا دور کر کے بات کیجیے گا. سر میرا سوال یہ ہے کہ جب اردو سے صحافت شروع ہوئی ہے ہاں اس وقت میں فارسی زبان سرکاری زبان تھی، اس وقت میں کچھ خط نظر آتے ہیں صحافت کے. میں نے کہا نا آپ کو کہ وہ سرکاری طور پر جو ہے ہمارے یہاں صحافت جو ہے بدیا بلاس اخبار سے شروع ہو جاتی ہے، لیکن غیر سرکاری طور پر جسے ہم آزادانہ صحافت کہتے ہیں وہ 1923 سے شروع ہو جاتی ہے. گورنمنٹ کے کچھ گزٹس نکلتے تھے، کچھ رپورٹیں نکلتی تھی، وہ گورنمنٹ کے، لیکن آزاد صحافت جسے ہم کہتے ہیں وہ 1923 عیسوی میں شائع ہوئی، اور وہیں سے ہم اردو صحافت کا آغاز کرتے ہیں ریاست جموں و کشمیر میں. جی شکریہ سر. بہت شکریہ سر. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. چائے میں آپ سوال یہ تھا کہ جو کشمیر کی آئیڈینٹی ہے ہم کشمیریت بولتے ہیں، اس میں اردو کا کیا؟ جی آپ ذرا علیحدہ سے بولے، مجھے سمجھ نہیں آئی. سر جو کشمیر کی آئیڈینٹی ہے جس کو ہم کشمیریت بولتے ہیں، جو کشمیریت جو سوشل ایکٹیویٹی ہے کشمیریت کی، تو ہم کشمیریت کے نام سے جانتے ہیں، ہاں اس میں اردو لینگویج کا یا لٹریچر کا کیا رول رہا ہے اور کیا رہے گا؟ بہت زیادہ رول رہا ہے، اگرچہ کہ کشمیر کی تہذیب و ثقافت علیحدہ ہے، لیکن کشمیر کا ہر شہری جو ہو اردو سے، اگرچہ کہ تلفظ کی ان کے یہاں غلطیاں بہت زیادہ ہوتی ہیں اور وہ مقامی زبانوں کا وہ ہے، لیکن پھر بھی جو اردو بولتے ہیں تو بہت اچھی نفیس اردو بولتے ہیں. سر یہ جو اخبار رنگین جاری ہوا اس کے مدیر اور مالی کا لالا ملک راج سراف صاحب تھے. لالا ملک راج سراف. وہاں اردو کا کون سا نصاب ہے؟ ریاست کا الگ سے نصاب ہے یا این سی ای آر ٹی ہے؟ جموں جو سکولوں میں وہ چلتا ہے وہ جموں و کشمیر اسٹیٹ بورڈ آف ایجوکیشن کا ہے، اور جو کالجز میں چلتا ہے وہ جموں یونیورسٹی اور کشمیر یونیورسٹی کا چلتا ہے. شکریہ. ٹھیک ہے سر. کوآرڈینیٹر صاحب سر کیا یہ سر جو اب شیخ سلیبس حمدان جموں اینڈ کشمیر یونیورسٹی میں این ای پی والا چالو ہے سر؟ ابھی کالج لیول پہ این ای پی شروع ہو گیا ہے، لیکن پوسٹ گریجویشن پہ اس سال سے شروع ہو رہا ہے این ای پی. اچھا سر. سر یہ شیخ العلام اور شیخ حمدان یہ احباب ڈوگری زبان نہیں یہ تو کشمیر باہر سے آئے ہوئے تھے اور یہ بہت بڑے صوفی تھے، لیکن شیخ العالم جو تھے وہ کشمیری زبان کے ایک بہت بڑے شاعر تھے، اور بہت بڑے ان کا کشمیری زبان میں بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. وہ بھی ایک صوفی سنت تھے، اور شیخ الحمدان تو باہر سے آئے تھے جنہوں نے یہاں حکومت کی. ان کا ڈوگری سے کوئی تعلق نہیں تھا، البتہ شیخ العالم کا جو تعلق تھا وہ کشمیری زبان سے تھا، اور کشمیری زبان کے بڑے شاعروں میں ان کا شمار ہوتا ہے. سر ایک بزرگ کا نام آتا ہے انظر شاہ کشمیری. کون سے؟ انظر شاہ کشمیری. ارے معلوم نہیں، کشمیری بہت ہیں، اب میری نالج میں نہیں ہے انظر شاہ جی کشمیری. ٹھیک، شکریہ.
कश्मीर को ज़ियारतों का शहर भी कहा जाता है। वहाँ कदम कदम पर ज़ियारतें हैं, कितने आदमी नाम याद रखे। मेरे ख्याल से अहमद का कश्मीर के बारे में सवाल। हाँ, ये बात आप तारीख के स्टूडेंट से पूछ सकते हैं। देवबंद से बहुत सारे लोग यहाँ फाल्गुल बाल होकर आते हैं और वो अच्छे अच्छे ओहदों पर जो है वो फाइज भी हैं। कोई यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर है, कोई कॉलेज का प्रोफेसर है, बहुत सारे मेरे सामने हैं। देवबंद का असर, और जो देवबंद से पढ़कर आते हैं उनका तलफ़ुज़ कदरे नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा बेहतर होता है उस कश्मीरी या उस जम्मू के उर्दू बोलने वाले से जो हम यहाँ पर बोलते हैं। जी जी सर, बहुत अच्छा। चलिए सर, कीजिए कंक्लूड। शुक्रिया बहुत शुक्रिया सर आपका। अच्छा, तो ये लगता है कि आप ऑनलाइन के बजाय ऑफलाइन करते तो आप लोगों से मुलाकात भी होती। जी सर, जी बेहतर होने का मौका मिलता। इंशाल्लाह आप जब भी कश्मीर आएंगे आप मैसेज सबका माइक पीछे कर रहा है। बहुत इको हो रहा है। बहुत। अब खत्म कर लीजिए सर। सर एक